बारिश अल्लाह ताला की रहमत है, इससे मौसम जो है ना वाक़ई बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारा हो जाता है। लेकिन इससे जो नुकसानात होते हैं, अल्लाह ताला हम सबको, सब लोगों को जो है ना उनसे महफूज़ रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक-ठाक होंगे। तो जनाब रात को ना इतनी ज़्यादा बारिश हुई और बारिश के साथ ओले जो है ना वो बहुत ज़्यादा पड़े और उस वजह से ना बहुत ज़्यादा ठंड हो चुकी है। बारिश जो है वो पूरी रात ही होती रही, फजर के बाद जाके ना रुकी थी और अभी जो है ना हल्का हल्का सूरज निकल रहा था। और बात वही है कि चाहे बारिश हो, तूफान हो, आंधी हो, धूप हो, कुछ भी हो, हमारे काम जो है ना वो नहीं रुकते। तो अभी सब्जी वाला बाहर आ गया था तो मैंने सब्जी जो है ना, सब्जी तो नहीं प्याज वगैरह ले ली थी, क्योंकि इस तरह ठेले वाले जो गली में आते हैं ना वो काफ़ी सस्ती जो है ना वो चीज़ें दे जाते हैं। तो मैंने मटर और प्याज जो है ना वो ले लिए। और माशाल्लाह से माह रमज़ान बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना जो है वो उसकी आमद है और हर घर में क्लीनिंग चल रही है। मैंने भी स्टार्ट कर दिया, कोना कोना थोड़ा-थोड़ा करके जो है ना रोज़ साफ़ कर रही हूँ। आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना सारे काम हम जब कर लेंगे ना, ज़ाहिर है हमने अपने आप को थकाना भी नहीं है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक सेहत दे, ज़िंदगी दे। और रमज़ान शरीफ में जो है ना रोज़े भी रखने हैं, सहरियाँ भी करवानी हैं, इफ्तारियाँ भी करवानी हैं। हम पे जो है ना बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, एक माँ पे, बीवी पे और घर की जो खातून होती है ना उस पे बहुत ज़्यादा जो है ना ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है, फिर डबल काम जो है ना वो हो जाता है। तो अपने आप को थकाने के बजाय जो है ना हमें अभी से थोड़ा-थोड़ा जो है ना वो करके अपने सारे काम इस तरीके से कर लें कि उस महीने में जो है ना हमें ज़्यादा इस तरह के कामों में मेहनत ना करनी पड़े, क्योंकि उस महीने का जो असल मकसद है ना वो है इबादत करना, रोज़े रखना, अल्लाह ताला को राज़ी करना। तो वो सबसे ज़रूरी है और सबसे जो है ना अहम वही है। ये घर के काम जो है ना ये चलते रहते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि काम जो है ना वो भी रुकते नहीं हैं, उनको भी हमने साथ-साथ लेके चलना है। तो बेहतर यही है कि अभी से जो है ना जो थोड़ी-सी डीप क्लीनिंग है वो स्टार्ट कर दें। और इस तरह की जो बास्केट्स होती हैं, डस्टबिन्स होती हैं, इस तरह के जो मैट होते हैं, इनमें बहुत ज़्यादा हमें मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि ये रूटीन में जो है ना वो नहीं होते। ज़ाहिर है ये हफ्ते में 1 बार या फिर महीने में 1-2 बार इस तरह से हम वॉश करते हैं सारी चीज़ें। तो इनको आहिस्ता-आहिस्ता करके, एक-एक करके, 2-2 करके, इस तरह करके ना वॉश कर लें। कभी घर का एक कोना साफ़ कर लें, कभी जो है ना एक दिन जो है ना लगा कि आप रूम सेट कर लें, उसके जाले वगैरह उतार लें। एक दिन जो है ना आप किचन साफ़ कर लें, एक दिन आप दूसरा रूम साफ़ कर लें, एक दिन आप जो है ना अच्छे से वॉशरूम की डीप क्लीनिंग कर लें। और अगर आपका सहन वगैरह है, कोई और घर का कोई स्टोर वगैरह है, तो अगर वहाँ पे आपको ज़रूरत है उस ठीक करने की, ऑर्गेनाइज़ करने की, तो उसको कर लें, क्योंकि अभी हमारे पास थोड़ा-सा टाइम है इन चीज़ों के लिए। तो ज़ाहिर है घर भी बिखरा-बिखरा जो है ना हम नहीं रख सकते और काम जो है ना वो भी नहीं रुकते। तो ये जो स्ट्रेस जिनके साथ हमें होता है ना जिन कामों से, तो उनसे बचने के लिए, कामों के स्ट्रेस से बचने के लिए ना हमें ये काम पहले से अगर हम करके रख लेते हैं ना, तो बहुत अच्छा जो है ना हमारा फिर वक़्त गुज़र जाता है। तो आप भी इस तरह करके थोड़ा-थोड़ा करके अपने घर को साफ़ करें, ताकि सुकून जो है ना सुकून के साथ और पुरसुकून हो कि हम अपने अल्लाह को राज़ी कर सकें, रोज़े रख सकें, इबादत कर सकें और अपने घर को अच्छे से जो है ना वो सँभाल सकें। अच्छा, माह रमज़ान जब आता है ना तो हम अपने घरों को बहुत ज़्यादा साफ़ करते हैं, बहुत ज़्यादा उसके आने की खुशी में बहुत ज़्यादा तैयारियाँ करते हैं, इफ्तारी के लिए, सहरी के लिए बहुत सारी जो है ना तैयारियाँ करके रख लेते हैं। लेकिन एक चीज़ होती है अपने दिलों को साफ़ करना, अपने दिलों को तैयार करना, अपने दिलों को जो है ना चमकाना, वो उस पे काम नहीं होता। मैंने देखा है, बल्कि ऐसा ही होता है कि बहुत सारे जो है ना रिश्ते वो हसद की नज़र हो जाते हैं, वो जो है ना जलन की नज़र हो जाते हैं। और बहुत ज़्यादा रिश्तों में ना कड़वाहटें हैं, गलतफ़हमियाँ हैं। तो ये चीज़ें भी कोशिश किया करें कि दिलों को साफ़ करें, प्यार मोहब्बत से जो है ना एक-दूसरे के साथ रहें। कोशिश करें कि आपकी तरफ से कोई बात ऐसी ना हो कि किसी का दिल दुखे। हसद बहुत ज़्यादा है, हसद जो है ना बहुत ज़्यादा है, रिश्तों में भी हसद बहुत ज़्यादा है। अगर आपका किसी के साथ कोई ऐसा रिश्ता नहीं है, कोई ब्लड का रिश्ता नहीं है, कोई इस तरह का रिश्ता नहीं है, लेकिन अगर आपका इस तरह का भी कोई रिश्ता है ना, तो वो रिश्ते भी ऐसे हैं कि बहुत ज़्यादा हसद करते हैं, बहुत ज़्यादा जो है ना वो दूसरों को हसद की नज़र से देखते हैं, इस तरह की बातें करते हैं। देखिए, रिज़्क जो है ना वो अल्लाह ताला देता है और अल्लाह ताला ने वादा किया है देने का। वो किसको कितना देता है, किसको कितना नहीं देता, ये सिर्फ़ अल्लाह ताला की मर्ज़ी है। मैंने देखा है कि आजकल रिश्तेदारों में, आजकल जो है ना आपके अपनों में कोई अच्छा कमाने लग जाता है, किसी का बेटा, किसी का हस्बैंड, कोई भी, तो बहुत ज़्यादा लोग हसद करते हैं, बहुत ज़्यादा जो है ना वो लोग बातें करते हैं। अजीब-अजीब सी जो है ना सूरत हाल होती है।
اس طرح کے رشتوں میں۔ تو دیکھیں حسد سے کچھ بھی نہیں ہوتا، اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نواز رہا ہے، کسی کو دے رہا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، اس کی محنت ہے، اس کا جو ہے نا محنت جب آپ لوگ کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اس کا پھل ضرور دیتا ہے آپ کو۔ تو وہ اپنی محنت سے اگر کچھ کما رہا ہے، کچھ حاصل کر رہا ہے تو حسد مت کریں۔ حسد جو ہے نا وہ انسان کو جو حسد کر رہا ہوتا ہے نا اس کے لیے بھی یہ چیز بہت بری ہوتی ہے، وہ اندر اندر سے اپنے آپ کو ختم کر رہا ہوتا ہے حسد کر کر کے۔ حسد کی بجائے جو ہے نا اپنے کام پہ توجہ دینی چاہیے، اپنے کام کو محنت سے کرنا چاہیے، تو وہ ضرور اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ نوازتے ہیں۔ وہ کبھی بھی کسی کی محنت جو ہے نا وہ ضائع نہیں کرتے، ہمیشہ جو ہے نا اس کا پھل ضرور دیتے ہیں۔ کبھی جو ہے نا جلدی مل جاتا ہے، کبھی جو ہے وہ دیر سے ملتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ دیتے ضرور ہیں۔ تو بس یہ ہے کہ دلوں کو بھی صاف کریں۔ جب رمضان آتا ہے نا تو بہت ساری چیزیں ہم کر رہے ہوتے ہیں، ہم لوگوں نے بس یہی بنا لیا ہے کہ رمضان کا جو مہینہ ہے نا اس میں کھانا ہے اور بس یہی چیزیں کرنی ہیں، لیکن نہیں، اس کے ساتھ ساتھ عبادت تو کرنی ہے، یہ ساری چیزیں کرنی ہیں، روزے بھی رکھنے ہیں، لیکن اپنے دلوں کو بھی صاف کرنا ہے، اپنے دلوں کو بھی جو ہے نا اسی طرح روشن کرنا ہے جیسے ہم اپنے گھر کو کرنا چاہتے ہیں۔ جیسے جو ہے ہم فریجیں بھر لیتے ہیں، اسی طرح اپنے دلوں میں جو ہے نا وہ محبت بھریں دوسروں کے لیے، تو دیکھیں پھر زندگی جو ہے نا وہ کتنی پرسکون ہو جاتی ہے۔ اچھا جی، میں نے جو ہے نا وہ شاور بھی لے لیا تھا، اور آج جمعہ بھی ہے، جمعہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ اور ٹھنڈ آج بہت زیادہ تھی کیونکہ رات کو اولے پڑے ہیں، ساری رات بارش ہوتی رہی ہے نا، تو آج کبھی جو ہے نا دھوپ نکل آتی تھی اور کبھی بادل آ جاتے تھے، تو بس ایسے ہی چل رہا تھا، ہوا بہت تیز چل رہی تھی، کپڑے جو ہے نا وہ بار بار گر رہے تھے اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ لگ رہی تھی۔ خیر پھر میں نے نماز وغیرہ پڑھ کے اور اس کے بعد میں نے دوبارہ سے کام سٹارٹ کر دیے تھے۔ ڈسٹ بن جو میں نے واش کی تھی اس کو اچھے سے میں نے ڈرائی کر لیا تھا، اور اس میں جو ہے نا یہ سارا بیگ میں لگا دیتی ہوں۔ اس کے بعد پیاز والی ٹوکری بھی جو ہے نا اس کو بھی میں نے واش کر لیا تھا، اب کافی ٹائم جو ہے نا وہ گزر جائے گا۔ یہ کچھ آلو جو ہے نا وہ بچ گئے تھے، میں آلو جو ہے نا کبھی بھی دھو کے نہیں رکھتی کیونکہ وہ عجیب سے ہو جاتے ہیں، نرم سے، جب ان کو واش کر کے ہم رکھ لیتے ہیں۔ لیکن یہ تھوڑے سے کیونکہ رہ گئے تھے اور بھی میں نے یوز کرنے تھے، تو بس اس کو میں نے پھر دوبارہ نہیں ڈالا۔ اب اس کو میں واش کر کے رکھ لوں گی اور اس کے بعد پھر کھانا وغیرہ بناؤں گی، کیونکہ آج جو ہے نا میرا سالن رات والا ہی رکھا ہوا تھا، تو دوپہر کو ہم نے وہی کھا لینا تھا، کیونکہ اور صبح کے میں کام وغیرہ بھی کر رہی تھی، اور کچھ کپڑے میں نے واش کیے تھے ہاتھ پہ دھونے والے۔ تو اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے کام ہیں نا ایکسٹرا کرنے والے، وہ آپ کر کے رکھ لیں، تاکہ پھر اینڈ پہ جو ہے نا آپ بھاگ کے کر رہی ہوں کہ یہ بھی سنبھالنا ہے، وہ بھی سنبھالنا ہے۔ تو اس طرح کی چھوٹے چھوٹے جو کام کرنے والے ہیں نا ان کو پہلے سے ہی کر کے رکھ لیں۔ تو ابھی جو ہے نا مٹر میں چھیلنے بیٹھ رہی تھی، تو یہاں پہ ہیٹر کے آگے، کیونکہ آج اتنی زیادہ ٹھنڈ ہے نا، اور میری بیٹی نے کیک بنایا تھا گھر میں ہی، تو وہ ہم چائے کے ساتھ جو ہے نا وہ کھا رہے تھے۔ اور آج میں نے بنائے ہیں آلو مٹر، اور یہ دیکھیں ہوا اتنی زیادہ چل رہی تھی نا، آج بہت ٹھنڈ تھی آج۔ تو خیر کپڑے یہ جو ہے نا ڈرائی جو ہو گئے تھے ان کو میں اتار لوں گی، اور اس کے بعد ان کو پھر میں اندر رکھ لوں گی، اور جو باقی تھوڑے موٹے کپڑے ہیں نا ان کو ڈرائی ہونے میں نا کافی ٹائم لگ جاتا ہے۔ اگر اس طرح کا موسم ہو نا تو پھر میں اندر ڈال دیتی ہوں، یا پھر ہیٹر کے آگے جو ہے نا آج کل ڈال دیتی ہوں، تو وہ پھر ڈرائی ہو جاتے ہیں، کیونکہ باہر جو ہے نا پڑے رہتے ہیں تو بہت زیادہ پھر وہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ بھی جب بھی کپڑے دھویا کریں نا، تو جب تھوڑی سی شام ہونے لگتی ہے نا اور کپڑے جو ہے وہ ابھی فل ڈرائی نہیں ہوتے، تو آپ نے یہی کرنا ہے کہ ہیٹر آج کل چل رہا ہوتا ہے، گیس تو آتی نہیں، زیادہ تر الیکٹرک ہی جو ہے نا وہ یوز کر لیتے ہیں، تو اگر آپ جب چلا کے بیٹھیں تو اس کے آگے جو ہے نا وہ پھیلا دیں، تو اس سے جو ہے نا ڈرائی ہو جاتے ہیں۔ اچھا جی، کپڑے جو ہے نا وہ جو میرے تھوڑے سے یہ میں نے اس دن فنکشن وغیرہ پہ ہم نے پہنے تھے کپڑے، تو یہ سارے میں نے واش کر کے ڈرائی کر لیے تھے، اب ان کو میں سنبھال لوں گی، کیونکہ یہ نا بہت زیادہ گندے نہیں ہوتے، اور ان کو میں مشین میں بالکل بھی واش نہیں کرتی، بس ہلکا سا سرف ڈال کے اور اس کو تھوڑی دیر بھگو کے رکھ دیتی ہوں، اور اس کے بعد پھر واش کر لیتی ہوں، تو یہ بالکل صاف ہو جاتے ہیں۔ تو بس یہ چھوٹے چھوٹے کام جو ہے نا یہ بھی کافی زیادہ ٹائم لے لیتے ہیں آپ کا، تو اس طرح کے کام بھی چھوٹے موٹے جو ہے نا وہ پہلے سے آپ کر کے رکھ لیں، تاکہ پھر آپ کو جو ہے نا پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیا کریں، اور کمنٹ جو ہے نا وہ ضرور کیا کریں، جب آپ کمنٹ کرتے ہیں نا تو میں پڑھتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، تو کمنٹ ضرور کیا کریں، اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ اگر نیو ہیں تو چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کر کے جائیے گا، ورنہ لائک ضرور کر دیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔